5:43, बारिश रुकी हुई है, हवा चल रही है, तूफान चल रहे हैं। आया आया तूफान, भागा भागा शैतान। देखिए कभी, अमिताभ की मूवी है, बचपन में देखी थी। आया आया तूफान, भागा भागा शैतान। और मैं क्या कहता हूँ, आया आया ज़ीशान, भागा भागा शैतान। हे। वो देखो अल्लाह वाहिद कार के लश्कर, तूफान। लेकिन बारिश गायब है, बारिश कहाँ गई? हुई, बंद हो गई इतनी जल्दी। वो कैमरा ऑन हुआ तो बारिश हो गई थी। हाय हाय, क्या करूं? अब क्या आएगा सीरीज का नाम? अभी सोचना पड़ेगा मुझे। आया आया तूफान, भागा भागा शैतान। कैसा? आया आया तूफान, भागा भागा शैतान। शैतान की मट्टी पलीद हो रही है, हो गई है उसकी तो मट्टी ऐसी पलीद हुई हुई है कि अपनी किस्मत पे रो रहा होगा वो, किससे उसका पाला पड़ा है 21वीं सदी में। लेजेंड ऑफ अल्लाह, बाय द मर्सी ऑफ अल्लाह इन द 21st सेंचुरी। थैंक यू इन लश्करों के साथ आंधी तूफान चलाने के लिए, बारिश बरसाने के लिए, झूठे खुदाओं के पैरोकारों का सत्यानाश मारने के लिए। किधर है साइंस के पुजारियों? तुम्हारी 21वीं सदी में साइंस के दौर में कैमरे ऑन होने पर बारिश होती है, कैमरे ऑन होने पर ज़लज़ले आ जाते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह के हुक्म से होता है। कोई साइंस पढ़ने वाला मेरा मुकाबला नहीं कर सकता, इम्पॉसिबल। क्यों बोलता हूँ मैं ये? अबे क्योंकि साइंस पढ़ने वाले जो हैं उनकी अक्सरियत या तो अल्लाह का इंकार करती है या और अल्लाह के मौजज़ात का और करामात का इंकार करती है। साइंस पढ़ने वालों की अक्सरियत, ठीक है, बड़ी बड़ी डिग्रियाँ हासिल कर अपने सामने दीन वालों को डिग्रेड करने वालों हैं, दीन वालों का मजाक उड़ाने वालों, मदरसे में पढ़ने वाले, कुरान पढ़ने वालों का मजाक उड़ाने वालों। मैं भी कुरान का एक स्टूडेंट ही हूँ। अब समझ लो, आ गई या सुन लो और कुछ सुना दूँ मैं तुम लोगों को। मैं भी कुरान पढ़ने वाला एक स्टूडेंट ही हूँ। एक स्टूडेंट है तो उसके ज़रिए जो काम है उसका ये हाल है कि पूरी दुनिया वबाल है और पूरी दुनिया बेहाल है उसके सामने। ले आओ दुनिया के किसी भी गैर मुस्लिम को, आओ ना। मैं तो कब से चैलेंज दे रहा हूँ, किसी एक में दम है तो आ जाओ मेरे मुकाबले पे। तुम भी अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाओ, तुम भी मेरे मुकाबले पे वीलॉग्स बनाना शुरू कर दो। मैं तो वीलॉगिंग कर रहा हूँ, ये वीलॉगिंग है और क्या है। हाँ, बड़ा वीलॉगिंग का शौक़ है तुम लोगों को। लेजेंड की वीलॉगिंग भी होती है, मौजज़ात के साथ होती है, अल्लाह के फजल से, जब अल्लाह चाहता है तब होती है। एनीवे, बता रहा हूँ बार बार, बेटा जितने भी एक्स मुस्लिम हो, चाहे वो एक्स मुस्लिम समीर है, चाहे एथिस्ट है, पाकिस्तानी मुलिद है, गालिब कमाल है, ये है फलाना है, बेटा माजी में जितने मुसलमान गुजर गए ना, जितने भी मुस्लिम गुजरे हैं जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, उनकी कुर्बानियाँ इंशाअल्लाह मैं ज़ाया नहीं होने दूँगा। और मैंने जो जो काम कर दिए ना 21वीं सदी में अल्लाह की मदद से, और जो कुछ डेमोन्स्ट्रेशन अल्लाह ने किए और मैंने रिकॉर्ड किए, तुम्हारी नस्लें रोएंगी इंशाअल्लाह कि क्या काम कर दिया मैंने। ऐसे ऐसे बंद बांध दिए इस्लाम के खिलाफ, इस्लाम की सपोर्ट पर, इस्लाम की डिफेंड पर, कि इस्लाम के ख़िलाफ़ काम करने वाले सारे काफिर मिलकर इकट्ठे हो जाएं और कोशिश करना चाहें कि ऐसी डेमोन्स्ट्रेशनें कर लें और अपने झूठे खुदाओं को मदद पे बुलाएं कि उनके दस्तखत ज़ाहिर हो जाए उनके सरों के ऊपर। क़यामत तक कोई माई का लाल पैदा हो नहीं सकता ऐसा करने के लिए मेरे मुकाबले पर, क्योंकि मैं अल्लाह के सिग्नेचर्स के साए में काम कर चुका हूँ। मैं अल्लाह के दस्तखतों के साए में काम किया हुआ इंसान हूँ। 21वीं सदी का मुस्लिम मैन, लेजेंड ऑफ अल्लाह, गेमर हूँ 21वीं सदी का। इम्पॉसिबल है मुझे डिफीट करना फॉर एवर। सो अपनी तारीफ़ें क्या करनी, मेरा बादशाह ही ऐसा है, क्या करूँ। उसने मुझे तैयार किया दीन के, इस्लाम के ख़िलाफ़ दुश्मनों को उनकी औकात दिखाने के लिए कि बेटा तुम लोग कुछ भी कर लो, जब तक लेजेंड है और लेजेंड जो कर रहा है तुम्हारी औकात नहीं है कुछ उखाड़ दोगे इस्लाम का। सिर्फ मुंह दबा के भागोगे या कमेंट पे गालियाँ दोगे। प्रैक्टिकल वर्ल्ड में, प्रैक्टिकल मैदान में, फिज़िकल वर्ल्ड में, ये फिज़िकल वर्ल्ड है तो फिज़िकल काम करके दिखाओ। तुम भी फिज़िकल तौर पे बादलों को बुलाओ अपने सरों पे और फिज़िकल तौर पे अपने बापों के सिग्नेचर में कन्वर्ट करो उन्हें। समझ में आ गया? बापों के सिग्नेचर में। क्योंकि तुम अगर साइंस के पुजारी हो और खुदा का इनकार करते हो तो चलो अपनी साइंस की मदद से अपने उन बालिश्तियों की मदद से करवाओ ना। नहीं कर सकते, इसलिए भाड़ में जाओ। क्या? भाड़ में जाओ, जहन्नुम में जाओ। अगर तकब्बुर दिखा रहे हो, हरदर्मियत दिखा रहे हो तो मेरी तरफ बस भाड़ में जाओ। मैं क्या करूं? अल्लाह मुझसे ज़्यादा रहमदिल है, अल्लाह मुझसे ज़्यादा काइंड है, कंपैशनेट है, वो तो बहुत मर्सीफुल है।
اگر اس نے دوزخ بنائی ہے تو کچھ سوچ کے بنائی نا, دوزخ بنائی تو کچھ سوچ کے بنائی. جب مذہب کے نام پہ قتل و غارت کرو گے, بچوں کے ہڈیاں توڑو گے, عورتوں کے ریپ کرو گے, تو بیٹا پھر تم لوگوں کو عبرت کا نشان اللہ ہی بنائے گا. پھر میں کیوں بچاؤں گا, میں کیوں شفاعت کروں, میں کیوں سفارشیں کروں اللہ کے سامنے. میں جب دیکھ رہا ہوں دنیا میں کیا ہو رہا ہے, جھوٹے مذہب کے نام پہ جھوٹے پیروکار کیا کر رہے ہیں, جھوٹے خداؤں کے نام پہ کیا ڈرامہ چل رہا ہے. وائی شوڈ آئی سیو دیم فرام دا پنشمنٹ آف اللہ. دنیا کے اندر تو کر لو بیٹا جو کرنا ہے, کرو. وہ تو دنیا میں تو اللہ نے بڑی بڑی قومیں پہلے بھی غرق کر دی ہیں, مار دیں, ختم کر دیں, اڑا کے پھینک دیا, بڑی بڑی پوری قوم اڑا دی. ایسی قومیں گزری ہیں کہ نبی ان کے جو آئے تھے ان کے پاس جو اللہ نے بھیجے تھے, پوری قوم نے انکار کر دیا ایک نبی کا. میں کوئی نبی نہیں ہوں, میں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں, میں تو ایک مسلم ہوں. I'm a practical Muslim by the mercy of Allah. So ہاں الحمدللہ گیمر بھی ہوں, پریشر بھی ہوں, رائٹر بھی ہوں, پروگرامر بھی ہوں, آئی ڈی پروفیشنل بھی ہوں, آگے سمجھ میں, کاؤنسلر بھی ہوں, کوچ بھی ہوں, کنسلٹنٹ بھی ہوں, مینٹر بھی ہوں, لوگوں کے مسائل بھی حل کرتا ہوں, لوگوں کے مائنڈ سیٹ بھی تبدیل کرتا ہوں. میرے پاس آتے ہیں لوگ, ڈپریشن کا مسئلہ, ٹینشن, انگزائٹی, یہ وہ فلاں ڈھماکہ, آن لائن کمانا ہے, فری لانسنگ کرنی ہے, کیا کریں, کدھر جائیں, سمجھنے والا نہیں, سمجھانے والا نہیں, ذات سمجھنے والا نہیں, خودکشی کرنا چاہتے ہیں, خودکشیاں کرنا چاہتے ہیں, ریلیجن چینج کر رہے ہیں, پاگلوں کی طرح ڈھونڈ رہے ہیں, نشانیاں تلاش کر رہے ہیں. کوئی ہے جو مطمئن کر سکے ہمیں؟ میں کرتا ہوں الحمدللہ, لیکن اسے جو سیکھنا چاہے. ایروگینٹ نہیں, تکبر نہیں, اسٹوڈنٹ مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے. سیکھنا ہے تو سیکھو, نہیں سیکھنا تو جاؤ یوٹیوب کے اوپر, بہت بڑے منجن بیچنے والے ہیں. خیر آج ابھی مجھے نہیں پتا آگے کیا ہوگا, مجھے یہ پتا ہے کہ دیکھ لو بارش, فی الحال بارش کا سین کیا ہے. حالانکہ میرے اوپر ہلکی ٹپ چل رہی ہے, میرے چہرے پہ مجھے خوبصورتی فیل ہو رہی ہے, اور جو بھی کچھ ہے یہاں پر ہے, ذرا بیٹھ جاؤ نا, ذرا منظر تو خوبصورت ہے نا, اس کو انجوائے کرو. لیکن اپنی عقل سے بتاؤ, میں تھوڑا سا کچھ پوچھنا چاہتا ہوں نا. یہاں تک کون سنتا ہے, اتنا ٹائم کسی کے پاس نہیں ہے, اتنا فارغ کوئی نہیں ہوتا بیٹھ کے میری اتنی ویڈیوز دیکھے. وہی دیکھے گا جو یا تو ہیٹرز میں سے ہوگا, ٹھیک ہے, کہ کیا بکواس کرتا رہتا ہی ہے اپنی ویڈیوز بنا کے, یا پھر کوئی ایسا ہوگا جو دیکھنا چاہے گا کہ آخر کیا سکھانا چاہتا ہے, کیوں اتنا بولتا ہے. میں کیا کروں؟ تم لوگ جو ہے اپنی 2 گھنٹے کی 3 گھنٹے کی لائف بناتے ہو, ویڈیوز بناتے ہو, ولاگنگ کرتے ہو, فلمیں بناتے ہو, تب تم لوگوں کو وہ نہیں ہوتا. لیجنڈ کی 10 منٹ کی 5 منٹ کی ویڈیوز کو تم لوگوں کو لگتا ہے کہ بہت بڑی ہو گئی ہیں. نکلو یہاں سے سائڈ پہ نکلو یہاں سے سائڈ پہ, تم بھی ایسے بھگاتے ہیں نا مذہب والے لوگ دوسرے مذہب والے کو, نکل یہاں سے, ہمارے علاقے سے چل, یہاں سے چل, ہندو چل, مسلم چل, عیسائی. ابے جب اللہ نے سب کو مسلمان بنا کے ماں کے پیٹ سے باہر نکالا تو پھر کس بات کی لڑائی, کس بات کی لڑائی؟ یہ کیا کرتے ہو تم لوگ؟ آپ دیکھو اب کوئی بادل نہیں گیا. ابے 5 منٹ چھوڑو, بارش کب شروع ہوئی تھی, رکی بھی اس کے بعد رکی نہیں ہے, ہلکی پھلکی پڑ رہی ہے بوند, میرے چہرے پہ ادھر ادھر کہیں ٹپ ہو رہا ہے, مجھے فیل ہو رہا ہے, لیکن کوئی آسمان صاف نہیں ہوا ہوا, کوئی آسمان سے بادل نہیں گئے, کوئی صفائی نہیں ہوئی ہے, کوئی سورج تیز نہیں ہوا, کوئی روشنی نہیں ہے. سورج تو میرے خیال سے ابھی شاید 5:52 ہو رہے ہیں, سورج تو ابھی پتہ نہیں کدھر ہوگا, پتہ بھی نہیں ہے. لیکن یہ کیا سین ہے؟ اور کل ایکسپیکٹ دی ان ایکسپیکٹڈ جو سیریز بنی ہے, اللہ نے کیا کیا بتا دیتا ہوں نا, دکھا کے بتاتا ہوں. اللہ نے پورا صاف کر دیا 5 منٹ میں, پھر اللہ نے پورا پھر سے بھر دیا 5 منٹ میں. 5 بار اسی طرح سے ڈیوریشن چل رہے تھے, اوپر نیچے ہو تو خیر ہے, بات سمجھو, کانٹیکٹ سمجھو. پھر 5 منٹ کے اندر پھر صاف کر دیا, پھر 5 منٹ میں بھر دیا, پھر ادھر سے بھر دیا, پھر ادھر صاف کر دیا, اس کے بعد بند کر دیا اور لے گیا. اس کے بعد آیا ہی نہیں, شام تک ویڈیوز بنا کے میں نے ڈال دی. ایکسپیکٹ دیا ایکسپیکٹڈ ہوا. تو آج تو ہوا, آیا طوفان, بھاگا شیطان. چل شیطان بھاگ لے, اب تو چھٹی کر لے. اللہ کے بادل, اللہ کے لشکر, اللہ تو جو مرضی کرے. لیکن کیمرہ آن ہوئی اور بارش ہوئی اور جھوٹے خداؤں کی موت ہوئی لیجنڈ کے ہاتھوں. کیمرہ تو میں نے آن کیا نا, لیکن اصل بات یہ کہ اللہ نے اوقات دکھائی. آج اللہ نے اوقات دکھائی جھوٹے خداؤں کو, جھوٹے پجاریوں کو, جھوٹے مذاہب والوں کو. اور اللہ کی زمین پہ
اللہ کے خلاف غداریاں کرنے والوں کو اور جو اللہ کے قانون کو توڑ کر مروڑ کے پیچھے مار کے اپنے قانون بنا رہے ہیں ان پہ بھی اللہ کی طرف سے لعنت ہو۔